बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़्ल व करम और इनायत के साथ आज के सबक और वीडियो का आगाज़ करते हैं। जैसे कि हमारे देखने वाले व्यूवर्स को मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने हरूफ के मखारिज का सबक शुरू किया हुआ है और कल अल्हम्दुलिल्लाह हमने रा तक के मखारिज पढ़ लिए। जिन साथियों ने या देखने वाले व्यूवर्स ने अभी तक वो सबक नहीं देखे तो बराए मेहरबानी हमारी पिछली 2 वीडियो देखें, उनमें हमने हरूफ के मखारिज रा तक पढ़ लिए हैं। आज हम उससे आगे हर्फ ज़ा है, ज़ा और सीन, इन दोनों हर्फ़ों के मखारिज मैंने रिकॉर्ड करवा दिए हैं। इनकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आगे है शीन। शीन का मखरज आज हम पढ़ते हैं। शीन का मखरज हम पढ़ेंगे हरफ शीन। ये आप देख रहे हैं, ये ज़बान है। ज़बान का बीच ऊपर के तालू पर लगे तो उससे अदा होगा शीन। आपने मुंह में आवाज़ को फैला देना है, जैसे किसी चीज़ को भगाने के लिए हम आवाज़ निकालते हैं श, ऐसी जब आवाज़ हम निकालते हैं इसी तरीके से शीन भी अदा होगी। शीन। जीम और शीन और या, इन तीनों का मखरज एक ही है, ये एक ही जगह से निकलते हैं। ये या गैर मद्दा है, यानी या मुतहर्रिक है। जज़ाकल्लाह। अभी हम आगे पढ़ेंगे सौद। इससे अगला हर्फ है सौद। इसकी भी मैं वीडियो सीटी वाले हरूफ में रिकॉर्ड करवा चुका हूँ, इसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगला हर्फ है ज़ाद। इसका मखरज आज हम पढ़ते हैं। ज़ाद का मखरज ये आप देख रहे हैं, ये ज़बान है। ये ज़बान के साथ ये ऊपर के दांत हैं, ऊपर के दांत हैं, नीचे के दांतों का कोई दखल नहीं। ऊपर के जो आपके दांत हैं उसके दाएं जानिब या बाएं जानिब जो दाढ़े हैं, यानी जो बड़े दांत हैं, यहाँ आप देखें 1 2 3 4, ये 4 जो बड़े दांत हैं इनसे जाकर ज़बान का किनारा लगेगा तो अदा होगा ग़ाद। पहले आपने ज़बान को ऐसे दांतों के किनारे पर लगा देनी है, ना ये सिरा लगे ना बीच, बल्कि किनारा जाके इन बड़े दांतों पर लगाकर इस तरह लगा के उसके बाद आपने ज़बान को ऐसे पीछे से उठा देना है। कैसे, मैं अभी आपको पढ़ के बताता हूँ। पहले हमने ज़बान यहाँ लगाई यहाँ पर हमने ग़ाद की आवाज़ यहाँ टकरा कर निकालनी है और मोटा करने के लिए, ग़ाद को मोटा करने के लिए हमने पीछे से ज़बान को उठानी है। ये बात याद रखें, जो हर्फ भी हम मोटा करेंगे उसको मोटा करने के लिए ज़बान को हमने पीछे से यानी आखिरी हिस्से से उठा कर पढ़नी है। जज़ाकल्लाह। अभी अगले हर्फ पढ़ते हैं। अगला हर्फ है क़ा। इसकी भी मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर दी है, आप जाके वो भी देख लें। ग़ा का भी मैंने मखरज कल बतलाया था, आइन का मखरज भी मैंने बतलाया है और गईन का मखरज भी बतलाया है। इन सब मखारिज की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगला हर्फ है फ़ा। अभी इसका हम मखरज पढ़ेंगे। फ़ा का मखरज ये आप ज़ेर नज़र तस्वीर देख रहे हैं। सामने के 2 दांत, ऊपर के सामने के 2 दांत, नीचे के होंठ यानी नीचे का जो होंठ है उसका गीला वाला हिस्सा यानी अंदरूनी हिस्सा, मैंने आपको पिछली वीडियो में बतलाया था होंठ के 2 हिस्से होते हैं, एक गीला एक सूखा हिस्सा। गीले वाले हिस्से पर ऊपर के सामने के 2 दांत लगेंगे, उससे अदा होगा फ़ा। आप अदा करके देखें। फ़ा, ऊपर के 2 दांत नीचे के होंठों पर लगाने से फ़ा अदा होगा। अब चलते हैं, अगला हर्फ पढ़ते हैं। अगला हर्फ है क़ाफ़। क़ाफ़ का मखरज क्या है ये मैं अभी आपको बतलाता हूँ। क़ाफ़ का मखरज आप देखें,
یہ ہونٹ ہیں، اس کے بعد یہ آگے دانت، دانتوں کے بعد یہ زبان شروع ہو گئی۔ اب زبان جہاں پر جا کے ختم ہوتی ہے، زبان جہاں پر جا کے ختم ہوتی ہے، اس کا بالکل آخری حصہ زبان کا، یہ اوپر کے تالو، اوپر کا جو تالو ہے یا گوشت جسے ہم کہتے ہیں، اس پہ جا کر ہم یہ زبان لگائیں گے۔ پیچھے سے زبان کو ایسے اٹھا کر وہاں بالکل لا کر چپکا دینا ہے۔ آگے سے زبان کی یہ کیفیت ہوگی، کیسے ادا کریں گے؟ قاف قاف۔ اب ادا کر کے دیکھیں، پہلے زبان کو اپنی حالت پہ چھوڑیں، اس کے بعد زبان کو ایسے اوپر لے جا کر تالو پر لگائیں تو ادا ہوگا قاف۔ اس کے بعد جو حرف ہے وہ ہے کاف، باریک کاف۔ باریک کاف بھی بالکل اس کے قریب میں ہے، یہ تھوڑا سا پیچھے جا کر ہے، تھوڑا سا اس سے آگے جا کر اسی طریقے سے ہم زبان کو لگائیں گے تو ادا ہوگا کاف کاف قاف۔ دونوں کا مخرج بالکل قریب قریب ہے۔ جزاک اللہ۔ اگلے حرف پڑھتے ہیں۔ اگلا حرف ہے لام، اس کے بعد ہے میم، اس کے بعد ہے نون۔ ان تینوں کا مخرج میں آپ کو بھی پڑھاتا ہوں۔ تو ہم لام کا مخرج پڑھیں گے۔ لام کا مخرج یہ آپ ہونٹ دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد ہیں دانت اور زبان۔ زبان کی نوک جب اوپر کے دانتوں کے کنارے پر لگے تو اس سے ادا ہوگا لام۔ یہ سامنے والے دانت نہیں ہیں بلکہ یہ کنارے والے دانت ہیں، سیدھے ہاتھ کی طرف جو دانت ہیں وہاں پر جا کے زبان لگے گی تو ادا ہوگا لام، اور اس کے ساتھ نون، اور اس کے ساتھ را۔ ان تینوں کا مخرج ایک ہی ہے۔ جزاک اللہ۔ اگلے حرف کا مخرج پڑھتے ہیں۔ لام کے بعد ہے میم، میم۔ میم کا مخرج یہ ہے کہ نیچے کے جو خشک حصہ ہے، نیچے کا ہونٹوں کا خشک حصہ اوپر کے ہونٹوں کے خشک حصے سے ملے، یعنی دونوں ہونٹوں کے دونوں خشکی والے حصے، نیچے کا جو ہونٹ ہے اس کا خشکی والا حصہ، اوپر کے جو ہونٹ ہیں اس کا خشکی والا حصہ آپس میں ملے، اس کے بعد ہم نے ان دونوں ہونٹوں کو کھولنا ہے تو میم ادا ہوگا۔ آپ دونوں ہونٹوں کو بند کریں، میم، تو میم کا مخرج بھی ہمیں پتہ چل گیا۔ اس کے بعد ہے واو۔ واو کا مخرج پڑھتے ہیں۔ نون کا مخرج ہم نے پڑھ لیا، اس کے بعد واو کا مخرج پڑھتے ہیں۔ واو کا مخرج ہے آپ اپنے دونوں ہونٹ جو ہیں یہ آپس میں نہ ملیں، اس طریقے سے آپ نے دونوں ہونٹوں کو گول کرنا ہے، اور گول کر کر اس میں آپ نے تھوڑا سا مد کرنا ہے۔ دیکھیں واو، دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے واو ادا ہوگا۔ جزاک اللہ۔ ہا کا مخرج بھی میں نے پڑھا دیا ہے حروف حلقی والی ویڈیو میں، حمزہ کا مخرج بھی میں نے وہاں پڑھا دیا ہے، لنک میں اس کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ یا کا مخرج بھی میں نے جیم شین یا کے ساتھ پڑھا دیا، یا غیر مدہ اور یا مدہ، اس کا مخرج جوف دہن ہے، منہ کے اندر کی خالی حصہ، وہ میں نے الف والی ویڈیو میں بتلایا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آج الحمدللہ ہم نے 29 حروف کے مخرج پڑھ لیے۔ پھر بھی اگر کسی نئے دیکھنے والے ویورز کو سمجھ نہیں آ رہا، برائے مہربانی ناراض نہ ہوں، مجھے کمنٹس میں لکھ کر بتلائیں قاری صاحب یہ والے حرف کا مخرج ہمیں سمجھ میں نہیں آیا، اس پر باقاعدہ سے دوبارہ ویڈیو ریکارڈ کروا دوں گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آج کے سبق کا اختتام ہوا چاہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔